अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साबिक़ कप्तान सलीम मलिक की। जी हाँ, सलीम मलिक जिनका शुमार पाकिस्तान क्रिकेट टीम के चंद सबसे ज़्यादा बासलाहियत बैट्समैन में से किया जाता है। सलीम मलिक ने 1980 और 1990 की दहाई में पाकिस्तान के लिए टेस्ट और वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट खेली और उन्होंने पाकिस्तान को बेशुमार कामयाबियाँ दिलाई। लेकिन उनका जो कैरियर है 1990 ईस्वी के दहाई के दरमियान में तनाज़ात का शिकार हो गया था और इस वजह से उनकी परफॉर्मेंस धुंधला के रह गई और उनकी कामयाबियों का इतना तज़किरा नहीं किया जाता जितना मैच फिक्सिंग का तज़किरा किया जाता है, जिसकी वजह से उनको लाइफ बैन का भी सामना है। सलीम मलिक ने 1982 ईस्वी में अपने इंटरनेशनल कैरियर का आगाज़ किया था और 1999 ईस्वी तक वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम की दोनों फॉर्मेट्स में नुमाइंदगी करते रहे थे। सलीम मलिक ने 1982 ईस्वी में जब अपने टेस्ट कैरियर का आगाज़ किया तो पहले ही मैच में श्रीलंका के खिलाफ सेंचुरी स्कोर करके दुनिया क्रिकेट के उफक पर एक बासलाहियत बैट्समैन की आमद का एक तरह से उन्होंने ऐलान कर दिया था और ये बात साबित हो गई थी कि वो एक उम्दा बैट्समैन है। बहरहाल अगर सलीम मलिक के टेस्ट क्रिकेट कैरियर पे एक नज़र दौड़ाएं तो सलीम मलिक ने 1982 ईस्वी से लेकर 1999 ईस्वी तक 103 टेस्ट मैचेस में पाकिस्तान क्रिकेट टीम की नुमाइंदगी की थी। इन 103 टेस्ट मैचेस में सलीम मलिक ने 5,768 रन बनाए थे, यानी कि 5,768 रन बनाए सलीम मलिक ने, जिसमें उनकी एवरेज जो है 43.69 रही थी टेस्ट कैरियर के दौरान, जो कि बहुत उम्दा एवरेज है। इनमें सलीम मलिक ने 15 सेंचुरियां स्कोर की और इसके साथ साथ उन्होंने 29 नेस्ट सेंचुरियां भी स्कोर की थी और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 1994 ईस्वी में 237 रन की इनिंग्स उनके टेस्ट कैरियर की सबसे हाईएस्ट इनिंग्स रही और सलीम मलिक को मैन ऑफ द क्राइसिस कहा जाता था। जब भी पाकिस्तान का टॉप ऑर्डर फेल होता था तो सलीम मलिक मिडिल ऑर्डर में आके और लोअर ऑर्डर बैट्समैन और बॉलर्स के साथ मिल के उम्दा शराकतें कायम करते थे और पाकिस्तान की नैया को पार लगाते थे। सलीम मलिक ने टेस्ट क्रिकेट में बहुत सारी यादगार इनिंग्स खेली। उनकी टेक्निक जो है बहुत उम्दा थी और वो स्विंग और जो स्पिन दोनों को बहुत अच्छी तरह से खेल सकते थे और मुश्किल कंडीशन में बैटिंग करने वाले वो शायद 1990 ईस्वी की दहाई में पाकिस्तान के सबसे बेहतरीन बैट्समैन थे। ख़ास तौर पे 1996 से लेकर 1998 ईस्वी तक सहारा कप जो होता था टोरंटो में, वहाँ पर विकेट्स बहुत मुश्किल होती थी, गेंद स्पिन भी होती थी और सीम भी होती थी। वहाँ पर जो है गेंद जब सीम होती थी तो बड़े-बड़े बैट्समैन नाकाम हो जाते थे, लेकिन सलीम मलिक ने वहाँ पर उम्दा परफॉर्मेंस का मुज़ाहरा किया सहारा कप के अंदर और पाकिस्तान को कई मैचेस में इंडिया के खिलाफ फतुहात दिलाई थी सहारा कप में। और सलीम मलिक ख़ास तौर पे 1996 के सहारा कप में तो बहुत ही उम्दा खेले थे और तने-तनहा पाकिस्तान को कई मैचेस उन्होंने वहाँ पर जितवाए थे। उनके वनडे इंटरनेशनल कैरियर पे अगर हम एक नज़र दौड़ाते हैं तो वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में सलीम मलिक ने 283 283 ओडीआई मैचेस खेले थे और वो पाकिस्तान की तरफ से 1987, 1900 उसके बाद 92, 96 और 99 के वर्ल्ड कप ही खेलने में कामयाब हुए थे। सलीम मलिक ने 283 मैचेस में 7,170 रन स्कोर किए थे। उनकी एवरेज 32.88 रही और ये करियर के आखिरी साल या 2 सालों में थोड़ी नीचे आ गई थी जब मैच फिक्सिंग का तनाज़ा सर चढ़ के बोल रहा था, तो उनकी परफॉर्मेंस भी ऑब्वियसली डाउन हो गई थी उस अरसे में। पहले इनकी एवरेज बहुत हेल्दी थी। अपने कैरियर के दौरान सलीम मलिक 5 सेंचुरियां बनाने में कामयाब हुए और 47 नेट सेंचुरियां इन्होंने स्कोर की थी। इनका बेहतरीन स्कोर वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में 102 रन नॉट आउट है और जैसे मैंने पहले बताया ये मैच को आखिर तक लेकर जाते थे और अक्सर वो मैचेस जो कि बग़ैर ऐसे लग रहा होता था कि पाकिस्तान अब हार जाएगा, लेकिन सलीम मलिक अपनी उम्दा बैटिंग से पाकिस्तान को जितवा देते थे। लेकिन उनके वनडे कैरियर की शायद सबसे यादगार इनिंग्स 1987 ईस्वी में
ایڈن گارڈنز کلکتہ میں کھیلی گئی، جہاں پر انہوں نے 72 رنز کی اننگز صرف 36 گیندوں پر کھیلی تھی اور پاکستان کو ایک بہت مشکل ٹارگٹ چیز کرنے میں مدد فراہم کی تھی۔ سلیم ملک نے 1994 سے لے کر 1995 تک پاکستان کی قیادت بھی کی تھی، اور اس تھوڑے عرصے میں انہوں نے پاکستان کے لیے 12 ٹیسٹ میچز میں قیادت کی، جن میں انہوں نے 7 ٹیسٹ میچز جیتے تھے۔ 3 ٹیسٹ میچز میں ان کو شکست کا سامنا کرنا پڑا اور 2 ٹیسٹ میچ ڈرا ہوئے تھے سلیم ملک کی کپتانی میں۔ اس کے بعد اگر ان کے ون ڈے انٹرنیشنل کیپٹنسی کا جائزہ لیا جائے تو 34 ون ڈے انٹرنیشنل میچز میں سلیم ملک صاحب نے پاکستان کی قیادت کی تھی، جن میں سے 21 میچز پاکستان کرکٹ ٹیم جیتی ان کی قیادت میں۔ 11 میچز میں پاکستان ٹیم کو سلیم صاحب کی قیادت میں شکست کا سامنا کرنا پڑا اور 2 میچز بلا نتیجہ ختم ہو گئے تھے ان کی قیادت میں۔ تو ان کی کیپٹنسی کا ریکارڈ بھی بہت عمدہ ہے اور ان کو پاکستان کی تاریخ کے چند موسٹ سینسیبل اور بریلینٹ کیپٹنز میں شمار کیا جاتا ہے، اور ان کی گیم اویئرنیس کی سبھی لوگ تعریف کرتے ہیں۔ لیکن بات پھر وہیں پر آ جاتی ہے کہ یہ میچ فکسنگ تنازعات میں الجھ کر رہ گئے۔ 1994-95 میں راشد لطیف نے سب سے پہلے میچ فکسنگ کا جو ہے تنازعہ کھڑا کیا تھا، اور میچ فکسنگ کے بارے میں انہوں نے انکشافات کیے تھے۔ انہوں نے پی سی بی کے چیئرمین کو بھی اس بارے میں آگاہ کیا تھا، اور کہا جاتا ہے کہ اس دور میں پاکستان کرکٹ ٹیم کے کھلاڑی اکثر میچز جو ہے وہ فکس کرتے تھے، اور اس میں 5-6 کی پلیئرز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ انوالو تھے۔ پھر شین وان ٹیمے نے سلیم ملک پر الزام لگایا کہ 1994 کے دورے کے دوران کراچی ٹیسٹ ہارنے کی پیشکش سلیم ملک نے کی تھی ان کو، اور اس کے بدلے رقم کی پیشکش کی تھی۔ تو یہ الزام جب لگا تو اس کی پھر باہر سے بھی تصدیق ہو گئی کہ بھئی واقعی کچھ نہ کچھ ہے، اور جہاں پہ آگ لگی ہوتی ہے دھواں بھی وہیں سے اٹھتا ہے۔ تو اس کے نتیجے میں سلیم ملک کو کپتانی سے ہٹا دیا گیا تھا، اور ان کو بعض دفعہ ٹیم سے بھی ڈراپ کیا جاتا رہا ان الزامات کی وجہ سے۔ بعد میں جسٹس قیوم انکوائری کمیشن، جس کی رپورٹ 2000 میں منظر عام پر آئی، اور اس کی ریکمنڈیشنز کے نتیجے میں سلیم ملک پر تاحیات پابندی لگا دی گئی، اور وہ پاکستان کے لیے اب کرکٹ کے فیلڈ میں کسی بھی حیثیت سے کام نہیں کر سکتے۔ باقی جو کھلاڑی تھے جیسے وسیم اکرم، وقار یونس، یہ انضمام تھے، ان کے کردار کو مشکوک ٹھہرا دیا گیا تھا، اور یہ کہا گیا تھا کہ وسیم کو آئندہ کیپٹن نہ بنایا جائے۔ اسی طرح سے عطاء الرحمان کے اوپر بھی لائف ٹائم بین لگا تھا۔ جسٹس عبدالقیوم صاحب کی اس سربراہی میں اس کمیشن نے رپورٹ دی تھی، اور پی سی بی نے پھر اس پر عمل کیا تھا۔ سلیم ملک ایک بہت عمدہ پلیئر تھے، لیکن بات پھر وہیں آ جاتی ہے کہ ایک چھوٹی سی غلطی انسان کے لیے بہت بھاری ثابت ہوتی ہے، اور یہی چیز سلیم ملک کے ساتھ بھی ہوئی۔ میچ فکسنگ کی وجہ سے ان کے اچیومنٹس کا تذکرہ کوئی نہیں کرتا، لیکن بہرحال جیسے بھی تھا وہ ایک بہت عمدہ پلیئر تھے، خاص طور پہ اسپن بالنگ کے خلاف ان کے کھیلنے کا سٹائل اور ان کی جو ٹیکنیک تھی بہت ہی بریلینٹ تھی۔ ایون کہ شین وارن سے بھی جب پوچھا گیا کہ بھئی آپ کو سب سے بہتر کون کھیلا، تو شین وارن نے بھی سلیم ملک کا نام لیا تھا کہ بھئی سلیم ملک نے مجھے سب سے بہتر انداز میں ٹیکل کیا تھا۔ اور اس بات کا ثبوت یہی ہے کہ 1994 میں جب آسٹریلیا کی ٹیم نے دورہ کیا تھا پاکستان کا، تو ٹرننگ وکٹس کے اوپر سلیم ملک نے آسٹریلیا کے خلاف اپنے کیریئر کی سب سے بہترین اننگز 237 رنز کھیلی تھی۔ بہرحال یہ ایک کھلاڑی کا کیریئر تھا جن کے 2 پہلو تھے، روشن بھی تھا اور ایک تاریخ بھی تھا، لیکن وہ پاکستان کرکٹ کی تاریخ کے چند بہترین بیٹسمین میں سے ایک ہیں۔ آج ہم نے ان کے کیریئر کے بارے میں کمپریہنسو گفتگو کی ہے، تو امید ہے آپ اس پر اپنی رائے ضرور دیں گے، اور مزید ان کے کیریئر کے بارے میں جو انفارمیشن کسی کے ذہن میں ہو تو وہ کمنٹس سیکشن میں ضرور بتائیں گے۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔